ਰੋਟੀ ਬੈੱਡ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਆਟਾ ਗੁੰਨਣਾ ਪੈਂਦਾ ਬੇਬੇ। ਤੇਰੇ ਵਾਂਗੂ ਨਹੀਂ ਉਠਾਉਂਦਾ, ਆਪੇ ਉੱਠਣਾ ਪੈਂਦਾ ਬੇਬੇ। ਨੀਂਦਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਪੈਂਦਾ ਉੱਠਣਾ, ਬੜੀ ਕਾਮੀ ਤੇਰੀ ਰਾਣੀ ਹੋ ਗਈ। ਤੇਰੇ ਲਾਡਾਂ ਨਾਲ ਪਾਲੀ ਹੋਈ ਲਾਡਲੀ, ਬੇਬੇ ਲਾਡਲੀ ਸਿਆਣੀ हो गई। जी क्या बात है बेबे की, और क्या ही बात है लाडों की। तो जी व्लॉग बहुत मज़े का है, आपने रहना है हमारे साथ। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह की ढेरों रहमत और आपकी दुआ से मैं बिल्कुल ठीक। तो जी बच्चों ने आज फरमाइश किया है कि जी मीठी रोटियां बनानी है, तो मैं क्या जी नौकर की तो नखरा की। ये जो मैं वीडियो शेयर कर रही हूँ ना, ये मेरी कल की है, यानी कि येस्टरडे की है। तो जो सारे दिन की रूटीन थी मेरी, जो भी मसरूफियात थी, वो मैं सारी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अच्छा, पराठा बनाएं, चाहे वो सादा हो, मूली वाला हो, आलू वाला हो, चीनी वाली रोटी हो, कोई भी हो, देसी घी में बना हो तो जी क्या ही बात है। यानी कि असल मज़ा लेना ना पराठे का, चाहे मूली वाली रोटी या आलू वाली रोटी किसी का भी लेना है तो देसी घी में बनाएं। तो मेरे घर में इसी तरह जो भी रोटी के लिए ख़ास कर, और जैसे मसर पकते हैं, इन सब चीज़ों में ना यही यूज़ होता है। अब ये देखें मैं रोटी कैसे बनाने लगी हूँ। यानी कि मेरा हाथ अल्हम्दुलिल्लाह इतना सेट है कि मैं जो है ना, ये चीनी वाली रोटी भी, अभी ये मेरी बारीक चीनी नहीं है, एक चीनी बारीक हो ना तो और ज़्यादा आसानी हो जाती है। तो ये मैं ऐसे रोल करके बना लेती हूँ। दूसरी तरह यूँ होता है कि जी वो पका के ना दो छोटियाँ रोटी, और उसके अंदर वो चीनी लगा के दूसरी रोटी को उसके ऊपर डाल के तो फिर इसको बेल लिया जाता है। लेकिन मैं ये ऐसे भी बना लेती हूँ, ठीक है। यानी कि मैं जैसे बना रही हूँ, मैंने कहा मैं वो आपसे आपके साथ शेयर करती हूँ। ये देखें, इसको थोड़ा सा मैंने रोल कर लिया, और जी फिर जैसे ही पेड़ा, वो जैसे हम पराठे का पेड़ा बनाते हैं, ये उसी तरह मैंने इसको बल दे के ना तो पेड़ा बना लिया। इसके साथ साथ ही मैंने दूसरी जो रोटी है ना, मैंने कहा चलें इसका डिज़ाइन ही चेंज करते हैं। डिज़ाइन चेंज करें तो ऐसे लगता है जैसे टेस्ट भी चेंज हो गया है, ये ज़रा देखने में चेंज मिल जाता है। नहीं जी, ये मैंने एक चकोर पराठा बना दिया चीनी वाला, तो कोन भी इसी तरह ही बन जाता है। साथ में हो चाय, और अगर साथ में थोड़ा सा वो जो भाजी आलू की हो तो क्या है जी, मज़े का कम्बिनेशन हो जाता है। पहले मैं जो गोल पेड़ा किया है ना, वो पहले लूँगी, क्योंकि इसके आटे को ना रेस्ट मिल गया हुआ है तो अच्छे से बेली जाएगी। और वैसे अम्मियाँ पता है पहले क्या कहती होती थी, आटा सिमझ जाता है। तो जी ये मैं अब इसकी रोटी ये देखें फ़ौरन के फ़ौरन यानी कि बेली जा रही है। और देखें ये मैंने इसमें थोड़ी चीनी, मेरे पास इस वक्त जो घर में थी वो थोड़ी सी मोटी चीनी थी, बट ये देखें मैंने आटे को ना तो इधर उधर होने दिया है और ना ही रोटी को बिखरने दिया है। यानी कि आटे को संभाल लिया मैंने चीनी वाली की शक्ल में भी। और वैसे भी जो गंदम का जो सिर्फ जो होल ग्रेन आटा होता है ना, वो ज़्यादा मुश्किल होता है संभालना। लें जी, रोटी संभाल के मैंने तवे के ऊपर डाल दी है, बस जी घी लगाया। अब आए हाय, तवा इतना गर्म था मेरा हाथ ही जल गया। असल में चीनी वाली जो रोटी होती है ना, वो ज़्यादा गर्म फील हो रही होती है दूसरी रोटी की निस्बत। अच्छा, बहुत अरसे के बाद ना मैं रोटी ये मीठी वाली बना रही हूँ। असल में मौसम जब चेंज हुआ है ना, ये तो फिर दिल करता है कुछ इस तरह की चीज़ खाएं। तो बस जी कहा कि आज ज़रा नाश्ता भी डिफरेंट हो जाएगा और चीज़ भी हमें ज़रा दूसरी मिलेगी। और इतनी मज़े की खुशबू आ रही है। लें जी, पराठा दोनों तरफ से सेका गया है, और अब ये देखें जी इसका कलर कितना प्यारा आया है। वाह जी, चलें जी, मैंने इनको कहा कि बस गरम गरम मैं बना रही हूँ तो आप लोग खा लो बस इसको फ़ौरन। बस जी हम इधर आए हैं तो अवाम इधर भी नहीं है, अवाम तो अंदर है, अवाम टीवी देख रही है। ले जी, अवाम को ही पहुँचा दी है कि चलो जी आप खाओ, और बस मैं बना रही हूँ, मुझे बस बता दो कि कितनी कितनी रोटी और लेनी है ताकि सबको गर्म गर्म ना पहुँचे। लें जी, अब ये चकोर जो पराठा ना उसकी बारी आ गई। लें जी, मैं 2 तप्फे मारे हैं और ये गई मेरी रोटी। ठीक हो गया जी। क्या बात है इन तप्फों की, मुझे ना पहले समझ नहीं थी आती इन वर्ड्स की। हमारी जो मासी होती थी ना, वो जब रोटी पकाती थी ना, तो मैं उनको देखती थी, तो मैं उनसे कहती थी लाएं मुझे, मैंने रोटी पकानी है। तो मैं रोटी पकड़ती थी तो मुझसे तो वो हाथों से वो पका लेती थी और बड़ी कर लेती थी रोटी, मुझसे तो होती नहीं थी। तो वो मुझे कहती थी तप्फे मार, ज़रा ज़ोर से तप्फा मार। तो तब तो मुझे समझ नहीं थी आई, तो अब मुझे तप्फे की समझ आ गई है ना, मज़े की बात।
تو جی میں نے پھر آج وہی والے تفے 2 مارے ہیں اور جی روٹی فٹافٹ بڑی ہو جاتی ہے۔ بس جی اب تجربے کی بھی بات ہے، تفوں سے بھی پکا لیتے ہیں، بیلن سے بھی پکا لیتے ہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں اب لگتا۔ بس جی ناشتے سے فری ہوئی، تھوڑا ٹائم گھر کو دیا تو باجی کا فون آیا جی کہ آج نا ہیرا میری طرف آ جاؤ، تو رات کا کھانا اکٹھا ہی کھاتے ہیں۔ میں نے کہا یہ تو آج نہیں کسی اور دن پہ رکھ لیتے ہیں، کیونکہ میں تو آج گھر کا ہی سمیٹی کر رہی ہوں، تو وہی مجھے اس میں بہت ٹائم لگ جانا ہے۔ کہتے ہیں اچھا تیرے کام تو تینوں ویل نہیں ہونا، تو ایسا ہے کہ میں ہی ادھر آ رہی ہوں۔ ان کا آج تھا ٹکوں کا پلان، انہوں نے وہ جو ٹکوں کا مسالہ وغیرہ لگایا ہوا تھا، انہوں نے وہ سارا کچھ لے کے نا تو جی شام کو میری طرف آ گئی، کہتے ہیں وہ نہ تم نے نہ کوئلے ریڈی رکھنے ہیں۔ لیں جی شام کو تو میرے گھر میں رونق لگ گئی، یعنی کہ ویسے تو میں نے اکیلے ہونا تھا، بچوں نے ہونا تھا، اور ہم نے اپنے کام شام سے فارغ ہو گئے، کوئی نہ کوئی موبائل پہ ویڈیو ہی نہ ایڈٹ کر رہے ہونا تھا۔ لیں جی آ گئے بچے بھی آ گئے، میری باجی بھی آ گئیں، اور جی آج تو چھٹی ہو گئی ہماری کچن سے۔ یہ تکے بھی جو سیخوں پہ لگانے تھے نا ہمارے بچوں نے لگائے، یعنی کہ جینٹس نے لگائے، ٹھیک ہو گیا۔ نبلٹ تھے، ساتھ میں انہوں نے ملائی بوٹی کا مسالہ لگایا تھا، اور جی کیا کمال کا میری باجی نا مسالہ لگاتی ہیں، بلکہ جس طرح وہ لگاتی ہیں نا میں سیم ٹو سیم ان کی ریسیپی کسی دن آپ کے ساتھ نا شیئر کروں گی۔ جی بیٹھے بٹھائے نا ماحول ہی چینج ہو گیا، یعنی کہ ہمارا باربیکیو کا کوئی ذہن ہی نہیں تھا، بس باجی کا پلان بنا اور بس جی رونق شونق لگ گئی ہمارے گھر میں۔ یہ دیکھیں جی اب یہ ملائی بوٹی لگ رہی ہے، اور پھر جی نبلٹ لگنے ہیں، بس جی پور پہ پور اتر رہا ہے، اور اتار کے نا ہم نا ہاٹ پاٹ میں رکھتے جا رہے تھے تاکہ سب کچھ نا گرم رہے۔ لیں جی بس تھوڑا سا ہی اور رہ گیا، اور بس اب یہ لاسٹ جو پور ہے نا یہ ہمارا ریڈی ہو رہا ہے، تو روٹیاں بھی ہم نے آرڈر کر دی ہیں، وہ تندور سے ہی آئیں گی۔ بس کر کے جی یہ دیکھیں اب مزے کی ہے کہ جو لاسٹ جو تکے کی سیخیں تھیں نا وہ ہم سب نے اس طرح اتاری ہیں کہ فریش سب کو ملے، اور جی سب کچھ ریڈی ہو گیا۔ اتنی مزے کی خوشبو گھر میں ہوئی ہے، یعنی کہ ایک موسم تھوڑا سا چینج ہو گیا، اور اوپر سے جو باربیکیو کی خوشبو ہے، کیا مزے کا، یعنی کہ مزہ آ رہا تھا سب کو۔ نہیں جی باجی نے صرف تکوں تک نہیں تھا ہاتھ رکھا، باقی ساتھ میں کریم سیلڈ بھی لے کے آئی ہوئی تھی، ایک ڈش بنا کے نا ساتھ لے آئی تھی، اور رائتا تھا، اور جی اب گرم گرم تکے ریڈی، سب کچھ ریڈی ہو گیا تھا۔ کہا جی بس ہوں کام تیت ہو گیا، بس اب جی کھانا شروع کریں۔ ملائی بوٹی تو دیکھنے میں اتنی مزے کی لگ رہی تھی، تو کھانے میں کتنے کی مزے کی ہوگی، واقعی ہی مزے کی ہے۔ بچے بھی بہت مزہ کر رہے تھے، اور یہ نبلٹ ایک ایسی چیز ہے کہ بچے بھی ہمارے بہت شوق سے کھاتے ہیں، بڑی ہی مناسب سی جو ہے نا اس میں مرچ ہے، تو بچے بھی اس لیے ایزیلی کھا دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی میں نے بھی کہا بس میں اپنی پلیٹ بنا کے نہ بیٹھنے لگی ہوں، اور اب میں چاہوں گی آپ سے اجازت۔ ضرور بتائیے گا میری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے اللہ حافظ۔